चौधरी शुगर मिल केस में गुज़श्ता रोज़ मरीम नवाज़ और उनके कज़न यूसुफ अज़ीज़ को गिरफ़्तार कर लिया गया। चौधरी शुगर मिल केस है क्या, मरीम नवाज़ पे इल्ज़ामात क्या हैं, इस मुकदमे का कानूनी और सियासी अंजाम क्या होगा, इस पर आज हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि 90 की दहाई के अंदर गैर मुल्की कर्ज़ा लिया गया इस शुगर मिल को लगाने के लिए। शुगर मिल पहले लगी, कर्ज़े की रकम बाद में मुंतकिल हुई और वो रकम बुनियादी तौर पे शरीफ ख़ानदान के अकाउंट्स में मुंतकिल कर दी गई थी वज़ीर आज़म की दरख्वास्त पर। ये शुगर मिल, इसके ऊपर एक इल्ज़ाम ये भी लगाया जाता है कि ऑफशोर कंपनी बना के सब्सिडीज़ वसूल की गई और ये कहा गया कि शुगर को बैरून मुल्क एक्सपोर्ट किया गया, लेकिन इस किस्म की कोई चीनी जो है वो तैयार ही नहीं की गई, ना बाहर मुंतकिल की गई, लेकिन सब्सिडीज़ इंजॉय की गई। अब बात कर लेते हैं कुछ केस के हवाले से। मीडिया रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि 2001 से लेके 2017 तक गैर मुल्की अफराद की भारी सरमायाकारी इस शुगर मिल में करवाई गई। लाखों रुपए के हिस्सेस उनको, यानी शेयर्स उनको दिए गए। ये शेयर्स गैर मुल्कियों से 2007 के बाद मरीम नवाज़ को, हुसैन नवाज़ को, नवाज शरीफ साहब को, शरीफ ख़ानदान के दीगर अफराद को मुंतकिल किए गए बग़ैर किसी अदायगी के। यहाँ पर नैब हुकाम ये दावा करते हैं कि बुनियादी तौर पर ये गैर मुल्की अफराद चूँकि शरीफ ख़ानदान की प्रॉक्सी थी, एक डमी के तौर पे इस्तेमाल हो रहे थे, और इसकी वजह ये थी क्योंकि शरीफ ख़ानदान का पैसा ब्लैक मनी थी, वो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए सरमायाकारी का रंग दे रहे थे, और ये बुनियादी तौर पे मनी लॉन्ड्रिंग का एक सीधा सीधा केस है। अब जब 31 जुलाई को मरीम नवाज़ साहिबा को नैब में बुलाया गया, 45 मिनट की पेशी हुई, तो इस पेशी से पहले मरीम नवाज़ साहिबा ने ये कहा कि वो आज नैब के एहतराम में पेश नहीं हो रही, बल्कि वो नैब को एक्सपोज़ करेंगी, बेनकाब करेंगी। अब देखते हैं कि नैब ने मरीम नवाज़ को बेनकाब किया या मरीम नवाज़ नैब को बेनकाब करने में कामयाब रही। मरीम नवाज़ से सवाल ये किया गया कि आप ये बताएं कि आपके अकाउंट में 4 करोड़ 80 लाख डॉलर दुबई से कैसे मुंतकिल हुए। तो इसका जवाब उनके पास ये था कि ये वो नहीं जानती ये पैसे कहाँ से आए। अगर कोई जवाब दे सकता है तो वो उनके मरहूम चचा और दादा हैं, अब्बास शरीफ साहब और मियाँ शरीफ मरहूम, वो ये बता सकते हैं, जो कि दुनिया में मौजूद नहीं हैं। उनसे अगला सवाल ये किया गया कि 1 करोड़ 24 लाख शेयर्स आपने ख़रीदे, ये बताएं, या आपको मुंतकिल हुए, ये बताएं कि ये किस पैसे से ख़रीदे गए, ये पैसे आपके पास कहाँ से आए, और इसके साथ साथ किन अफराद से आपने ये पैसे ख़रीदे। अब यहाँ पर ये बात जाननी बहुत ज़रूरी है कि ये वही मरीम नवाज़ है जिन्होंने पैनमा केस में ये कहा था कि मेरी लंदन में तो क्या, मेरी तो पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं है। वो मरीम नवाज़ 1 करोड़ 24 लाख शेयर्स की मालिक हैं चौधरी शुगर मिल केस के में, और ये वही मरीम नवाज़ हैं जो ये कहती थी कि वो हुसैन नवाज़ के बच्चों की ट्रस्टी हैं, ना कि वो कोई बेनिफिशियल ऑनर हैं। तो ये भी बड़ा एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। बट जब मरीम नवाज़ को 4 गैर मुल्कियों के नाम बताए गए, जिसके अंदर अमाराती शहरी थे, जिसमें सऊदी शहरी थे, जिसमें बरतानवी शहरी थे, उनके नाम बताए गए सरमायाकारों के, तो मरीम नवाज़ और अब्बास शरीफ दोनों, जो कि अलग-अलग नशिस्तों के अंदर नैब के सामने पेश हुए, वो दोनों शख्सियात उनको पहचानने से कासिर थीं। अब यहाँ पर ये गिरफ़्तारी तो हो गई, लेकिन इस गिरफ़्तारी की वजह कहाँ से शुरू हुई, मरीम नवाज़ नैब के रडार में कैसे आईं, तो ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात है। नैब तहकीकात कर रही थी शहबाज शरीफ साहब और उनके बच्चों के असासों के हवाले से। जब तहकीकात करते हुए सलमान शहबाज और उनकी टीटीज़ को ट्रेस करते हुए अचानक उनको एक क्लू मिला, जो कि मीडिया रिपोर्ट्स में नैब दावा करती है, हुकाम ये दावा करते हैं, तो टीटीज़ को ट्रेस करते हुए उनको पता लगा कि चौधरी शुगर मिल के अंदर कुछ मुश्तबा तरसीलात आई हैं, टीटीज़ आई हैं, जिसका ताल्लुक़ मरीम नवाज़ से है। तो यहाँ से मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ तहकीकात का आगाज़ हुआ। अब इसके बाद बात कर लेते हैं इस गिरफ़्तारी पर पॉलिटिकल सिचुएशन की। कल एक नए कज़न बरामद हुए, सियासी कज़न, बड़े जज्बाती थे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और हुकूमत को इस गिरफ़्तारी को एक बेगैरती से तशबीह दे दी, इस एक्शन को बड़ा गैर पार्लिमानी लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया। अब उनके जज्बात अपनी जगह, लेकिन एक आम आदमी ये सवाल ज़रूर करता है, नाक़दीन ये सवाल ज़रूर करते हैं कि वो गैरतमंद सियासतदान जब ख़वातीन को
منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں، جائیدادیں بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، کرپشن کو پروٹیکشن دینے کے لیے جائیدادیں استعمال کرتے ہیں، تو تب ان غیرت مند سیاستدانوں کی غیرت کہاں چلی جاتی ہے؟ یہ مبینہ طور پر یہ جب جتنے الزامات میں نے آپ کو بتائے ہیں، جب مبینہ طور پہ یہ سارے عمل منی لانڈرنگ کے جائیدادیں خریدنے کے ہو رہے ہوتے ہیں، تو یہ بغیرت کیوں بن جاتے ہیں؟ یہ ناقدین کا سوال ہے، یہ ان کو اپنے آپ سے ضرور سوال پوچھنا چاہیے۔ اور یہ جو ویمن کارڈ اس ملک میں کھیلا جا رہا ہے کہ کبھی آپ عورت کے پیچھے چھپ جائیں، جا کے جینڈر کے پیچھے چھپ جائیں، کبھی آپ تھرڈ ٹائم پرائم منسٹر کے عہدے کے پیچھے چھپ جائیں جا کے، کبھی آپ عوامی ووٹ سے منتخب ہونے کے ٹائٹل کے پیچھے جا کے چھپ جائیں، تو آئی تھنک کہ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں، نہ کہ اپنے آپ کو ان چیزوں کے پیچھے چھپانے کی کوشش کریں، کیونکہ اب یہ ویمن کارڈ بکنے والا نہیں ہے۔ لوگ یہ انٹرسٹڈ ہیں کہ یہ بتایا جائے کہ یہ جائیدادیں، یہ اثاثے کہاں سے بنائے گئے، اور اس کے لیے لیگل فورمز موجود ہیں۔ دوسری جانب بلاول بھٹو زرداری کا جذباتی ہونا اس لیے بھی ہمیں سمجھ میں آتا ہے کیونکہ بلاول صاحب کا بھی جعلی بینک اکاؤنٹ کیس کے اندر نام ہے، اور امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری بھی گرفتار ہو سکتے ہیں۔ اگر مریم نواز کو ایز اے خاتون، ایز اے ویمن اگر رعایت نہیں مل رہی، فریال تالپور کو رعایت نہیں مل رہی، تو پھر ان کو کیسے رعایت مل سکتی ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو؟ اس کے بعد پی ایم ایل این کی بات کر لیتے ہیں۔ احسن اقبال صاحب بہت گرجے، بہت برسے، کشمیر کا سودا کر دیا گیا ہے، اور مریم نواز کشمیر کا مقدمہ لڑ رہی تھیں، تو معذرت کے ساتھ مریم نواز کشمیر کا نہیں، اپنے والد صاحب کا مقدمہ لڑ رہی تھی۔ وہ والد صاحب جو شادیوں میں آپ کی اپنی نواسی کی شادی کے اندر مودی صاحب کو ویلکم کر رہے تھے، ان کو جاتی عمرہ کی سیر کرا رہے تھے، ریڈ کارپیٹ استقبال دے رہے تھے، تو مریم نواز صاحبہ اس نواز شریف کی رہائی کا مقدمہ لڑ رہی تھی۔ کہیں پہ بھی انہوں نے، ان کا پہلا مسئلہ نواز شریف کی رہائی، ان کا دوسرا مسئلہ نواز شریف کی رہائی، ان کا تیسرا مسئلہ نواز شریف کی رہائی تھی۔ عام آدمی کے ایشوز ان کا ایشو نہیں تھے۔ لیکن اگر بات کر لیں حکومت کی، تو یہ بات فیکٹ ہے کہ حکومت خوفزدہ ہے مریم نواز سے، حکومت خوفزدہ ہے ان کی ریلیوں سے، ان کی پریس کانفرنسز سے، ان کو بین کیا جا رہا ہے، ان کو سینسر کیا جا رہا ہے۔ مریم نواز اپنی پارٹی کو بڑے بھرپور طریقے سے لیڈ کر رہی تھیں، ان کے اپ نیریٹو سے اختلاف کر سکتے ہیں، بٹ گورنمنٹ کے اوپر ایک پریشر تھا۔ مریم نواز کی ایک ٹویٹ بہت امپورٹنٹ ہے، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے کچھ چیزیں امانتاً بیرون ملک رکھوا دی ہیں، اگر ان کو کچھ کہا گیا، کچھ کیا گیا، تو پھر وہ چیزیں منظر عام پر آئیں گی، تو ہم ویٹ کریں گے کہ وہ کیا معلومات ہیں، کوئی نیا ویڈیو اسکیم ہے، اس کا ہم ویٹ اینڈ سی ضرور کریں گے۔ بٹ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اصل امتحان ہے نیب کا، کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ کے طور پہ سامنے آتی ہے، یا نیب اور شریف خاندان اور زرداری خاندان کا گٹھ جوڑ سامنے آتا ہے۔ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ نیب گرفتار کر لیتی ہے، بڑی ہائپ کریٹ کر دی جاتی ہے اکاؤنٹیبلٹی کی، لیکن 90 دن کے بعد شہباز شریف صاحب رہا ہو جاتے ہیں، 90 دن کے بعد علیم خان صاحب رہا ہو جاتے ہیں، اور پھر برآمد کچھ نہیں ہوتا، اور لگتا ہی ہے کہ الزامات بوگس سے سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا، اور پھر وہ حق بجانب ہوتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ صرف عمران خان صاحب کو خوش کرنے کے لیے گرفتاری کی گئی۔ تو یہ اب کی مرتبہ ہم توقع کرتے ہیں کہ کم سے کم نیب ایک پراپر انویسٹیگیشن کے ساتھ، پروف کے ساتھ، لاجکس کے ساتھ ضرور جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کنکلوژن یہی ہے کہ یہ مکافات عمل ہے، جو آپ بوئیں گے وہ آپ کاٹیں گے۔ شریف خاندان نے اور زرداری خاندان نے جو قوانین بنائے، جو سسٹم رائج کیا، جو اکاؤنٹیبلٹیز کے ایونیوز انہوں نے کریٹ کیے، آج وہ انہی کا شکار ہو رہے ہیں، انہی چیزوں کا جو کچھ انہوں نے خود تیار کیا، خود بویا۔ تو انہیں اگر آج گالی دینی ہے، یا انہیں برا بھلا کہنا ہے، یا انہیں تنقید کرنی ہے، تو وہ کسی اور پر نہیں، اپنے اوپر کریں۔ عوام کو صرف ایک چیز سے دلچسپی ہے، اگر اس ملک کا پیسہ کسی نے لوٹا ہے تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، فیئر ٹرائل ملنا چاہیے، اور کسی کے ساتھ سیاسی زیادتی نہیں ہونی چاہیے، اور ریکوری ہونی چاہیے، کیونکہ پیسہ اس قوم کی امانت ہے۔ باقی اس ملک میں سیاست آپ ہر چیز پہ کر سکتے ہیں، لیکن احتساب اس ملک کی بقا کا سوال ہے، احتساب ضرور ہونا چاہیے۔